सियालकोट की बहादुर बेटियों से, माओ से, अपनी बहनों से इलेक्शन के दिन 8 फरवरी को आप लोगों ने बाहर निकलना है। आपने ये बताना है कि सियालकोट की माएँ, बहनें, बेटियां अपनी इज्जतों की हिफाजत करना जानती हैं, असमतों की हिफाजत करना जानती हैं, और ये आप जवाब देंगे सारे निकल के अपने वोट की ताकत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो यार मुझे दिली खुशी है कि सियालकोट मीडिया के साथ तकरीबन 8-9 माह के बाद मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं सियालकोट के मीडिया रिपोर्टर्स का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जो 9 मई को जो बर्बरियत, जो जुल्म मेरी माँ के साथ, मेरे ख़ानदान की ख़वातीन के साथ, और आप लोगों ने खुद जाकर रिपोर्ट किया कि मेरे घर की सिर्फ दीवारें बची थीं, कुछ नहीं बचा था। मैं सलाम पेश करता हूँ सियालकोट के बहादुर मीडिया को कि आप लोगों ने जिस दलेरी के साथ 9 मई को मेरे घर में होने वाले जुल्म को दुनिया भर के सामने रखा। मेरे मीडिया के दोस्तों, एक बार फिर कल रात मैं घर में नहीं था, मेरा छोटा भाई इमरान डार नहीं था, कोई घर में मर्द नहीं था। एक बार फिर सियालकोट पुलिस बेशर्मी के साथ, मैं कहना चाहूँगा, और बगैरती के साथ मेरे घर में घुसी है। एक मिनट, कोई सर्च वारंट नहीं था। वालदा मेरी ने कहा कि आप लोग पिछली दफ़ा भी लाखों रुपए लूट के ले गए थे, जेवर लूट के ले गए थे, सर्च के बहाने। आज तक इंक्वायरी नहीं हुई कि 9 मई को मेरे घर में क्या हुआ था, कौन लूट के लेके गया था मेरी माँ का जेवर, कौन लूट के लेके गया था मेरे माँ के पैसे। आज तक ये हक़, अगर मेरे घर की 9 मई की इन्वेस्टिगेशन हो जाती तो आज दोबारा इस सियालकोट की बेशरम पुलिस की हिम्मत ना होती मेरे घर ऐसे आने की। और मैंने सुना है ये डीपीओ सियालकोट हसन इकबाल बेशरम, बगैरत कहूँगा मैं, ये डीपीओ बगैरत है, बयान जारी करते है, उमर डार इश्तिहारी है। और डीपीओ, मैं तुमसे पूछता हूँ, इश्तिहारियों के घर में जाके उनकी माओ के गिरेबानों को हाथ डाला जाता है? बेशरम आदमी, उनकी बीवियों के गिरेबानों को हाथ डाला जाता है, उनकी औरतों के कपड़े फाड़े जाते हैं। और ये वही हसन है पाकिस्तानियों जिसको मरियम नवाज ने शाबाश दी थी। आप सब जानते हैं ये डीपीओ हसन मेरे और मेरी फैमिली के साथ ज़ातियात पे उतरा हुआ है। 2022-14 मई के जलसे में भी इसने बुलडोज किया था। ये भट्ट साहब खड़े हैं यहाँ ARY से, इन्होंने कवर किया, अमर भट्ट साहब ने, हर चैनल ने कवर किया, आप सब ने दिखाया कि उस वक्त भी इस डीपीओ ने बर्बरियत और जुल्म किया था इस शहर में। उसके बाद इसी डीपीओ की क़यादत में 9 मई को मेरे घर पे हमला हुआ। उस हमले के पीछे भी ख्वाजा आसिफ था। ख्वाजा आसिफ की माँ पे इस डीपीओ हसन ने 9 मई को मेरे घर में हमला किया। कल रात भी सियालकोट की पुलिस, मैं समझता हूँ जो बंदी बनी हुई है ख्वाजा आसिफ की, उसके कहने पे मेरे घर पे हमला हुआ। मेरा पहला मुतालबा ये है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान से सिकंदर सुल्तान राजा साहेब, सियालकोट की आवाम आपकी तरफ देख रही है। इस डीपीओ हसन के होते हुए कोई फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं हो सकता सियालकोट में, कोई 8 फरवरी को फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं होगा। ये देखेंगे आप लोग, ये 8 फरवरी को इस बुज़दिल बेशरम बगैरत ख्वाजा आसिफ को जिताने के लिए इलेक्शन लूटेंगे इस शहर का। और मैं अपील करता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि मेरी माँ बार बार चीफ जस्टिस कायस फाइज ईसा साहेब, आपसे पहले मेरी माँ उमर अताब बंदियाल साहब से इंसाफ मांगती रही। मेरी माँ को इंसाफ नहीं मिला इस मुल्क में, आज आप बैठे हैं इंसाफ के मनसब पे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी माँ को, मेरी घर की औरतों को इंसाफ दिलाएंगे। आखिर में सियालकोट के मीडिया की वसातत से मैं ख्वाजा आसिफ को एक पैगाम देना चाहता हूँ, और मेरा ये पैगाम ख्वाजा आसिफ तक आपने पहुँचाना है। कान खोल के सुन लो ख्वाजा आसिफ, जिस बगैरती और जिस बेशर्मी पे तुम उतरे हो, हिम्मत करो, इहलाकी जुर्रत का मुजाहरा करो, इलेक्शन के मैदान में मेरी माँ का मुकाबला करो 8 फरवरी को। उस्मान डार
اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہے، اور میں دیکھوں گا الیکشن میں کہ میری ماں کے ساتھ کون ظلم کرتا ہے۔ میں یہی اعلان کرنے آیا تھا کہ میں اپنی ماں کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اگر تم میں غیرت ہے، بغیرت شخص، تو آنا، بھاگنا نہیں الیکشن میں۔ اور میں سیالکوٹ کے لوگوں سے مخاطب ہوں، 8 فروری کو سیالکوٹ کے یہ غیور، بہادر اور غیرت مند لوگ فیصلہ کریں گے کہ وہ اپنے ووٹ کی طاقت سے اس بغیرت خواجہ آصف کو، اس بشرم کو، اس بزدل کو ووٹ دیں گے، یا میری بہادر ماں کو ووٹ دے کے یہ پیغام دیں گے کہ وہ غیرت مند لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو یار مجھے دلی خوشی ہے کہ سیالکوٹ میڈیا کے ساتھ تقریباً 8-9 ماہ کے بعد میں بات کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے میں سیالکوٹ کے میڈیا رپورٹرز کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جو 9 مئی کو جو بربریت، جو ظلم میری ماں کے ساتھ، میرے خاندان کی خواتین کے ساتھ، اور آپ لوگوں نے خود جا کر رپورٹ کیا کہ میرے گھر کی صرف دیواریں بچی تھیں، کچھ نہیں بچا تھا۔ میں سلام پیش کرتا ہوں سیالکوٹ کے بہادر میڈیا کو کہ آپ لوگوں نے جس دلیری کے ساتھ 9 مئی کو میرے گھر میں ہونے والے ظلم کو دنیا بھر کے سامنے رکھا۔ میرے میڈیا کے دوستوں، ایک بار پھر کل رات میں گھر میں نہیں تھا، میرا چھوٹا بھائی عمران ڈار نہیں تھا، کوئی گھر میں مرد نہیں تھا۔ ایک بار پھر سیالکوٹ پولیس بشرمی کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا اور بغیرتی کے ساتھ میرے گھر میں گھسی ہے۔ ایک منٹ، کوئی سرچ وارنٹ نہیں تھا۔ والدہ میری نے کہا کہ آپ لوگ پچھلی دفعہ بھی لاکھوں روپے لوٹ کے لے گئے تھے، زیور لوٹ کے لے گئے تھے، سرچ کے بہانے۔ آج تک انکوائری نہیں ہوئی کہ 9 مئی کو میرے گھر میں کیا ہوا تھا، کون لوٹ کے لے کے گیا تھا میری ماں کا زیور، کون لوٹ کے لے کے گیا تھا میرے ماں کے پیسے۔ آج تک یہ جتنا میڈیا ہے میں ان کا شکر ادا کرتی ہوں، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ میرے بیٹیوں۔ میرے نال 9 مئی نو بھی بڑا ظلم ہویا سی، میری عزت نو ہاتھ ڈالیا گیا، میرے سر تو چادر اتاری گئی، میرے بال کھینچے گئے، مجھے ذوق کوب کیا گیا، میری ڈکیتی کی گئی، میرا زیور اور پیسہ لے کے چلے گئے، میرے گھر کو توڑا گیا، کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ شہر سیالکوٹ کی عوام نے، سب شہر سیالکوٹ نے دیکھا کہ میرے گھر کا انہوں نے کیا شر کیا۔ میں سیشن کورٹ سے اپیل کرنے آئی ہوں کہ مجھے انصاف چاہیے، مجھے آگے بھی انصاف نہیں تھا ملا، میں انصاف چاہتی ہوں۔ بیٹا، مائیں سب کی سانجھی مائیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے حدیث میں ماں کو اولین درجہ دیا، میں آپ کے لیے اولین ہوں، میرے نبی کا حکم ہے۔ آج پھر گھر کا دروازہ رات کو توڑ کے اندر داخل ہو گئے، انہوں نے میری قمیض کو ایسے کھینچ کے پاڑا، میری بہو کے کپڑے پھاڑے۔ کیا ہے یہ، کیا ہو رہا ہے؟ میں چیف جسٹس پاکستان نو خط لکھاں گی کہ تسی منو مد نظر رکھ کے اپنی والدہ والوں اس میری یہ چلو ویکھ کے منو انصاف چاہیے، منو کچھ نہیں چاہیے۔ میں عدلیہ کو، پاکستان عدلیہ سے اپیل کروں گی، سیشن کورٹ سے جج کو اپیل کروں گی، مجھے انصاف چاہیے، مجھے کوئی بات نہیں۔ اور مجھے ہاتھ کریے گائے، ضرورت ہے تو آئے۔ خواجہ آصف آپ کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہوگا، میرا ایک مسایہ، ایک عام آدمی ہے میرے لیے۔ پیغام دو خواجہ آصف کو، کہتے ہیں میری بہن ہے، اوپر سے بیٹھ کے دوپٹے کو ہاتھ ڈالتے ہیں۔ یار دیکھو، یہ ریکارڈ میں رکھنا کلپ، ہم نے سارے خاندان نے فیصلہ کر لیا ہے۔ میرا 6 سال کا چھوٹا بچہ ہے، آپ نے دیکھا ان پولیس والوں کے وہ قدموں کو چھو رہا تھا کہ نہ مارو نہ مارو۔ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، ہم سارا خاندان جیل میں جائیں گے، نہیں بھاگوں گا، میں ادھر ہی رہوں گا، اپنے گھر میں رہوں گا، اسی چوک پہ ابھی چیلنج کر رہا ہوں، ڈالو ہاتھ کڑی یہاں آگے، بھاگوں گا نہیں، شہر سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ پہلے بھی انصاف کی دھجیاں اڑی تھی تو اس لیے چھپنا پڑ رہا تھا، اس لیے ان بغیرتوں نے اور ان بشرموں نے انتہا کر دی ہے۔ اب ان کا سامنے کھڑا ہو کے مقابلہ کریں گے۔